बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। दोस्तों, कुछ दिनों पहले हमने एक वीडियो छोटी सी बनाई थी जिसमें ये धागे के बारे में बताया था, नीले रंग का धागा, और किस तरह जादू चेक करते हैं। मुख्तलिफ़ तरीके होते हैं जादू चेक करने के, आसेब चेक करने के, नज़र बद चेक करने के। तो वो वीडियो आप फिर थोड़ी सी देखें। बहुत सारे तरीके चेक करने के लिए कि किसी शख्स पे जादू है या नहीं है, और अगर है तो किस अमल से वो जादू ख़त्म किया जा सकता है। ये सिर्फ मैं दिखा रहा हूँ कि जी ये धागा है, ये इसकी साइज़ का है। दोस्तों, आपने वीडियो देखी। अब तरीके बहुत सारे हैं, मगर मैं आज आपसे एक बड़ी खुसूसी बात करना चाह रहा हूँ। मैं कुछ ऐसी चीज़ें दिखाऊंगा कि जो ज़िंदगी भर आपने कभी देखी नहीं होगी। मेरी गारंटी है कि आपने नहीं देखी होगी। अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर कुछ सलाहियतें दी है और कुछ मनफी कुव्वतें, छुपी हुई कुव्वतें भी दी है। अगर इन सलाहियतों को, उस मनफी कुव्वत के बारे में जान ले तो कभी ज़िंदगी भर आप पर जादू नहीं होगा। प्रॉब्लम यह है कि हम ना उन सलाहियतों के बारे में जानते, ना उस छुपी हुई कुव्वत के बारे में जानते और उसे कैसे इस्तेमाल करते हैं। पहले सलाहियतों के बारे में, वो ये कि इंसान में ये सलाहियत है कि वो बैरूनी दुनिया या खारिजी दुनिया के अंदर जो एनर्जी है हर तरफ, यानी अपनी ज़ात में लेकर अपने मसाइल सॉल्व कर सकता है और दूसरों की ज़ात में मुंतकिल कर सकता है। इसको कुदरती हयाती तवानाई या यूनिवर्सल लाइफ फोर्स कहते हैं। इसके बहुत सारे नाम हैं। एक नाम उसका जो जिसके बाद ये बड़ा मशहूर हुआ, ये सिलसिला, उसे कहते हैं रेकी। ये जैपनीज़ वर्ड है। दूसरी कुव्वत जो है वो इंसान के अंदर छुपी हुई है, उसे कुंडलिनी कहते हैं। और दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इसकी कुछ तरीके हैं इस कुंडलिनी को बेदार करने के। और ये ताकत बेदार भी हो जाए तो इंसान के ऊपर किसी किस्म के असरात नहीं होंगे, ना जादू होगा, और अगर है तो वो ज़ायल हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, मैं जो चीज़ दिखा रहा हूँ उसको गौर से देखिएगा। दो कॉन्सेप्ट्स याद रखिए। एक कहते हैं किलियन फोटोग्राफी और एक कहते हैं ऑरा फोटोग्राफी। किलियन फोटोग्राफी में वो चीज़ जो फ्लैट सरफेस पे कोई चीज़ रखी जाए उसका जो फ़ोटो लिया जाता है उसको कोरोना कहते हैं। और जो ऑरा फोटोग्राफी होती है वो इंसान के जिस्म के बाहर एक जो फील्ड है एनर्जी की, जो अल्लाह ताला ने इंसान की हिफाजत के लिए रखी है कि कभी उसे कोई बैरूनी चीज़ उस पर असरअंदाज ना हो, उसके ऑरा फोटोग्राफी के ज़रिए वो दिखाई जाती है। तो पहले मैं आपको तस्वीरें दिखाता हूँ, ये देखिए और इसके बारे में बताता जाऊँगा। ये पहली तस्वीर इंसान का हाथ है और इसके ऊपर आप देख सकते हैं साइड पे मुख्तलिफ कलर्स हैं, हल्का वाइट भी है, ग्रीन भी है। ये इंसान के हाथ की ऑरा की तस्वीर है। ये पहले बग़ैर ऑरा की तस्वीर देखें और उससे पहले जो थी वो ऑरा की तस्वीर थी। ये एक मेटल है, मेटल का कॉइन है। इसको जब उस प्लेट पे रखा जाता है किलियन फोटोग्राफी पे, और उसमें बहुत हैवी किस्म का करंट गुजारा जाता है, तो ये इसकी साइज़ आती है। इसलिए इसका मतलब ये है कि जो बेजान चीज़ है उसके अंदर जो एनर्जी होती है इसे कोरोना कहते हैं, और जो जानदार चीज़ है उसके अंदर ऑरा कहते हैं उसको। ये चाबी का है, यानी इस तरह चाबी में भी इंसान की एनर्जी मौजूद होती है, मगर ये चाबी की अपनी एनर्जी है। ये हाथ का देखे जी, जो ख़ास एरियाज़ है हाथ के, उसका ऑरा है। अच्छा, ये नॉर्मली ये बेसिकली ये चीज़ जो है ये बनाई गई है, ये वाला जो तस्वीर है ये कंप्यूटर पे बनाई गई है सिर्फ समझाने के लिए कि इस तरह ये हमारे चारों तरफ एक एनर्जी की फील्ड है, अल्लाह ताला ने इंसान को दी है, उसकी बहुत बड़ी नेमत है उसके बचाने के लिए। अच्छा, ये देखें टमाटर। टमाटर हल्का जब पकाया गया तो इसका ऑरा ये है, और जो रॉ टमाटर है राइट साइड, वो बग़ैर पके हुए टमाटर का ऑरा। इसीलिए जब कच्ची सब्जियां खाई जाती है तो उसमें एनर्जी ज़्यादा होती है। ये एक एप्पल है और लेफ़्ट साइड पे स्लाइस ऑफ मीट। देखें मीट में एनर्जी कितनी कम है और एप्पल में देखें कितनी एनर्जी है। ये पत्ते की है जी, ये पत्ते की है, क्या खूबसूरत है। ये मुख्तलिफ़ लोगों की जो ऑरा की तस्वीरें हैं, ऊपर सर के ऊपर उनके जिस्म के इर्द गिर्द ये मुख्तलिफ ऑरा है, मुख्तलिफ़ लोगों के ऑरा है। इसको बायो एनर्जी भी कहते हैं, इसको ह्यूमन एनर्जी फील्ड भी करते हैं। मेडिटेशन से पहले देखिए क्या था और मेडिटेशन के बाद ऑरा कितना ताकतवर और मजबूत हुआ। एक साइंसदान ने बड़ा इंटरेस्टिंग इसका एक कॉन्सेप्ट था, उसमें कुछ मैं सिर्फ स्लाइड्स दिखा रहा हूँ। ये इनकी एनालिसिस है मेडिसिन के अंदर, और इससे मुख्तलिफ चीज़ों से ट्रीटमेंट होती है। देखें एक ट्रीटमेंट से पहले क्या तस्वीर, दूसरी क्या है। 4 डायमेंशन में हम पिरामिड की बात करते हैं कि जी आप पिरामिड में जाते हैं ना, देखें विदाउट पिरामिड ऑरा कैसा है और पिरामिड के बाद ऑरा कैसा है। अब देखें ये एक शख्स है जो मेडिटेशन कर रहा है, जिक्र कर रहा है। अब इसको ऑरा देखें जिक्र करते हुए, कितना फ़र्क हो गया। पहले कैसा था, अब कैसा है। अब ये ऑरा फोटोग्राफी देखिए इसकी, ये ऑरा, ये चेंजेस आते हैं। जैसे इस शख्स ने रेकी देते हुए इसके सर पे हाथ रखने की कोशिश की है, तो जो सब्जेक्ट था उसका ऑरा चेंज हो गया। ये मशीन है किलियन फोटोग्राफी की। ये जो फ्लैट सरफेस है उस पर चीज़ें रखी जाती है। अब ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि हार्ट का अपना एक ऑरा होता है,
اور اس کی اپنی انٹیلیجنس ہے. جو اب دیکھیں جب آپ کسی شخص کے قریب آتے ہیں تو آپ کا برین اور آپ کا ہارٹ اور اس کا برین اور اس کا ہارٹ ایک دوسرے کو ریڈ کرتا ہے اور فیل کرتا ہے. ہمارے ہارٹ کا اورا جو ماحول انوائرمنٹ آپ کہاں کام کر رہے ہیں, آپ کے گھر کے کیا حالات ہے, اس سے بہت اثر انداز ہوتا ہے. یہ دیکھیں کھانا مل کے ساتھ کھانا چاہیے ہمیشہ, اور کھانے کے ٹیبل پہ پیار محبت کی باتیں اور اچھی گفتگو ہو تو سب کے دل سے جو اورا نکلتا ہے وہ ایک دوسرے سے کنیکٹ ہوتا ہے. بچے کی تصویر یا بیٹی کی تصویر دیکھنے سے دیکھیں کتنا فرق پڑتا ہے. ہارٹ سے بالکل انرجی برین کی طرف جاتی ہے. جب آپ کسی سے پیار محبت کی بات کرتے ہیں, میاں بیوی ساتھ بیٹھتے ہیں, تو یہ سٹریس جو زندگی میں ہوتا ہے وہ ریڈیوس ہوتا ہے اور کوگنیٹو فنکشن انکریز ہوتا ہے. یہ میرا اورا ہے ایک ریکی دیتے وقت کسی کو. یہ مختلف اورا کی تصویر ہے جی, صرف آپ کی انفارمیشن کے لیے. پاکستان سے باہر یہ کیمرے موجود ہے, اگر پاکستان سے باہر آپ ہیں تو جا کے اپنی تصویر ضرور کھنچوائیے. آگے میں آپ کو ایک ویڈیو بھی دکھاؤں گا, یہ بھی دیکھیں ریکی کرتے ہوئے اورا کی چینجز آئے. ویڈیو ہے جی, اس کو دیکھیں. ایک ڈاگی ہے, یہ اس کا اورا ہے. مالک اس کے پاس آتا ہے, پیار کرتا ہے. دیکھیں مالک کا اورا دیکھیں. یہ دونوں کے آپس میں پیار محبت سے خوبصورت قسم کا بلو رنگ کا اورا. یہ شخص یہ بیٹھا ہے, مٹی سے کچھ نکال رہا ہے, کچھ پتھر نکال رہا ہے, کچھ کر رہا ہے. پانی ہے, پانی سے اپنے منہ پہ پانی کو مل رہا ہے. دیکھیں اس کا اورا دیکھیں. پانی میں بھی بہت انرجی ہوتی ہے. جتنا آپ پانی کے قریب رہتے ہیں اتنا آپ انرجائز ہوتے ہیں. اب یہ ماں ہے, بچہ اس کے پاس آیا, دیکھیں اورا, دونوں کا اورا دیکھیں. ماں میڈیٹیشن کر رہی ہے, پرپل رنگ کا اورا ہے اس وقت ان کا. اب دیکھیں آہستہ آہستہ اورا چینج ہوا, وائٹش پہ آنے لگا. یہ دیکھیے گا جی, بڑی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے. یہ ریکی دیتے ہوئے, جب یہ ریکی ماسٹر آئے گی, میرے خیال میں شاید گرینڈ ماسٹر ہے یا ماسٹر ہے, وہ ریکی دے گی اس خاتون کو. ابھی اس کے اثر دیکھیے گا اورا کیسے چینج ہوتا ہے. بیوٹیفل ہے نا, گرین ماسٹر آ گئی, اس کا اورا انٹریکٹ ہوا اس خاتون کے ساتھ. گرین انرجی ہیلنگ انرجی کہلاتی ہے. گرین کلر جو ہیلنگ انرجی, بلو جو انٹیوشن کی ہوتی ہے, الہام کی, چھٹی حس کی, ESP کی. کتنا پاورفل اورا ہو گیا دیکھیں آپ. یہ بھی ویڈیو ہے, یہ پرپل وائلٹ جس کو کہتے ہیں, یہ ریکی دیتے ہوئے. یہ مرد کو چھو نہیں رہی, صرف دور سے ریکی دے رہی ہے, دور سے انرجی دے رہی ہے. دوستو یہ کچھ تصویریں ہم نے آپ کو دکھائی ہے, کچھ ویڈیوز دکھائی ہے. اس کا مقصد صرف اتنا تھا کہ میں اور آپ اللہ کے نائب ہیں دنیا میں. ہم کمزور نہیں ہیں. حالات ہوتے ہیں, مشکلات آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, زندگی میں چیلنجز آتے ہیں, مگر ہمارے اندر یہ صلاحیت ہے کہ ہم ان قوت کو جو بیرونی خارجی دنیا میں موجود ہے اس کو اپنے اندر لے سکتے ہیں, اپنے آپ کو ٹھیک کر سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی فائدہ پہنچا سکتے ہیں. اور ایک قوت جو انسان کے اندر چھپی ہوئی ہے جس کو کنڈالنی کہتے ہیں, وہ قوت کو بھی بیدار کیا جا سکتا ہے, اور اس سے ہم ہر قسم کے جادو, آسیب اور مختلف مسائل سے بچ سکتے ہیں اور دوسروں کو بھی ہیلپ کر سکتے ہیں. یہ ویڈیو کا مقصد ایجوکیشن تھا. میری کوشش ہے کہ میں آپ کو علم دوں, آپ کے ساتھ علم شیئر کروں. آپ میں سے بہت سارے لوگوں نے کبھی ایسی 30 چیزیں نہیں دیکھی ہوگی. یہ ساری حقیقت پر مبنی ہے. کچھ سال پہلے ہمارے پاس یہ کیمرہ تھا, میرے خیال میں کم سے کم 15-20 سال پہلے تھا ہمارے پاس کیمرہ. ہم نے 1000 سے زیادہ لوگوں کی تصویریں لی تھی. اورا ریڈنگ ہوتی ہے, اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کیا پرابلم ہو سکتا ہے, کیا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو بس اس کو انجوائے کیجئے. کوشش کریں کہ ماہ رمضان میں جتنی عبادت کر سکے, جتنا ذکر کر سکے, مگر غور و فکر کرنا بہت ضروری ہے. قرآن پڑھنا ثواب ہے, مگر قرآن پڑھنا, ترجمہ پڑھنا, تفسیر پڑھنا, اور پھر اپنے ذہن کے عقل کے گھوڑے دوڑانا اور سمجھنے کی کوشش کرنا کہ قرآن ہم سے کیا کہہ رہا ہے, یہ اس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ آپ صرف قرآن پڑھیں. اسی طرح روزے کے اندر کیا کیفیات ہوتی ہے, آنے والے دنوں میں ویڈیو بناؤں گا. پیاس لگے گی, پیاس کے لیے کیا کرنا چاہیے, اور یہ صبر کا جو کانسیپٹ ہے وہ اس وقت ممکن ہے جب شکر ہو. تو جو اس سال ماہ رمضان کو پاتے ہیں, شکر ادا کریں کہ آپ اپنی زندگی میں اس رمضان کو پاتے ہیں. بہت بڑا موقع ہے, بہت نیکیوں کے کام کر سکتے ہیں, خیر کا کام کر سکتے ہیں. یاد رہے آپ کے دسترخوان میں بہت ساری چیزیں ہوں گی. افطار کے وقت کئی دسترخوان ایسے ہیں جہاں شاید بہت ہی کم ہو یا نہ ہو. تو کوشش کیجیے گا کہ آپ کے دسترخوان سے کچھ چیزیں
ان تک پہنچے. آباد رہے, شاد رہے, خوش رہے. پاکستان پائندہ باد.